मशकीज़ें फटते हुए मशकीज़ों से न डरे, जो तड़पती हुई बिजलियों से न डरे, जो जनाबे वाला वक्त की फौलादी चट्टानों से न डरे। जिस गौसे आदम का नाम लेते हो ये मेरा गौस है, वक्त की बड़ी बड़ी फौलादी चट्टानों से अकेला टकरा गया, हम उसके गुलाम हैं, वो गरीब नवाज अकेला, वो गरीब नवाज हिंदुस्तान का राजा अकेला, अज़्म और हौसला और इस्तेहकाम का वो मर्द आहन, जो वक्त की जनाबे वाला वक्त की बड़ी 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 जबरी इस्तिबदादी ताकतों के सामने खुदा की कसम अज़्म और इस्तिकामत का पहाड़ बना रहा। हम उस ख्वाजा गरीब नवाज के गुलाम हैं। निज़ामुद्दीन का शहर है दिल्ली, कोई मामूली शहर है, ये निज़ामुद्दीन का शहर है, ये खुदा की कसम कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का शहर है, ये जनाबे वाला अमीर खुसरो का शहर है, ये खुदा की कसम हजारों अल्लाह के महबूब बंदों का शहर है। इस शहर में बारिश आज हमारा इम्तिहान लेती है, तो खुदा की इज्जत की कसम हम इस बारिश को ये 56 का नहीं 72 इंच का सीना करके दिखाते हैं कि तू यहाँ आके उतर के दिखा। जब तक तुम बैठे रहोगे हिम्मत नहीं है इंशाअल्लाह बारिश की, ये मेरा वादा है, इंशाअल्लाह ये मेरा दावा है, ये रसूल पाक की गुलामी है। खुदा की कसम कहीं बड़ी अजीब बात है, सुल्तानपुर के लोहार दकन में मैंने एक हदीस पढ़ दी थी, वो भी दिन मुझे याद आ गया। आज जिला सुल्तानपुर का लोहार दकन था, देवबंदी भी थे, सुन्नी भी थे, बारिश की जरूरत थी जनता को, बहुत दिनों से बारिश नहीं हो रही थी, मेरी जबान से निकल गया आज, और बहुत बड़ा दावा मैंने कर दिया, हालांकि मुझे इतना बड़ा दावा नहीं करना चाहिए था, मगर ये नबी है जो अपने गुलामों की लाज रखता है, मेरी जबान से ये दाव निकल गया कि आज हर हाल में बारिश होगी। एक ऐसी हदीस पढ़ूंगा कि हदीस पूरी नहीं होगी और बारिश हो जाएगी। अल्लाह की कसम अफसोस भी हुआ ये जुमला बोलने के बाद में कि मैंने कितना बड़ा दावा कर दिया है। बहुत हंसेगा देवबंदी, बहुत हंसेगा देवबंदी, अगर बारिश नहीं हुई तो बहुत हंसेगा देवबंदी। तो जनाबे वाला अल्लाह की कसम खाता है इमरान हनीफी, सुल्तानपुर का लोहार दकन अभी हजारों लोग जिंदा हैं, जाके पूछ लो वहां पे। हज़रत मोहतरम मैंने बुखारी शरीफ की एक हदीस पढ़ी, हदीस अभी मुकम्मल न हुई थी, खुदा की इज्जत की कसम खा के कहता हूँ अभी हदीस मुकम्मल न हुई थी। चारों तरफ से बादलों की फौजें उमड़ने लगी, देखते ही देखते वो मूसलाधार बारिश लगा के जैसे बादलों के मशकीज़ों के मुंह फट गए हो, मिनटों सेकंडों में पूरे जलसे का माहौल जलमगन हो गया। नारे तकबीर और नारे रिसालत की आवाजों से पूरा मैदान गूंज गया और मुझे ये कहने का मौका मिल गया कि ओ देवबंद वालों, जब नबी की बात में इतना दम है तो उनकी जात में कितना दम होगा। कभी बारिश की जरूरत हो तो वो हम हदीस से पढ़कर सुना, और आज हमारा दावा है इंशाअल्लाह हम बैठे रहेंगे तो खुदा की कसम बारिश की हिम्मत नहीं है कि नबी के गुलामों को डिस्टर्ब कर सके। अल्लाह आपको आबाद रखे, रखे, दो जहां में खुदा लाज रखे। मगर हम जनाबे वाला बस चंद बातें अर्ज करते हैं ताकि आपको भी दादा इम्तिहान देना न पड़े। शैतान बार बार आपसे भी कहता होगा भीग जाओगे, खत्म हो जाओगे, डूब जाओगे, सैलाब आ जाएगा, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारी मौत हो जाए। इससे पहले कि तुम रोड देख लो, इससे पहले कि तुम रोड देख सको कब्रों में चले जाओगे, इसलिए जाओ पहले रोड देख के आओ, भीगने का बहाना करके रोड देख के आओ, कहीं ऐसा ना हो कि रोड देखने की तमन्ना दिलों में लिए, ये हसरत दिलों में लिए तुम कब्र में चले जाओ। लाख शैतान तुम्हारे दिलों में वसवसे पैदा करे दिल्ली वालों, मगर जनाबे वाला सच्चाई हकीकत और फैक्ट ये है कि नबी का गुलाम
وسوسے پیدا کرنے والے شیطان کی گردن مروڑ دیتا ہے اور یہ ثابت کر دیتا ہے کہ منحوس آوارہ ہم تیرے نہیں مدینے والے محمد الرسول اللہ کے غلام ہیں. وہ مدینے والا مصطفیٰ اس کا جو مزاج ہے وہی مزاج بغداد والے کا ہے. طبیعت دونوں کی ایک ہے. وہ نبیوں کا امام ہے, یہ ولیوں کا امام ہے. اس کے علم کا جواب نہیں, اس کے علم کا جواب نہیں, اس کے علم کا جواب نہیں, بغداد والے کے علم کا جواب نہیں. خدا کی عزت کی قسم وہ مدینے والا مکہ چھوڑ کے مدینہ بساتا ہے تاکہ اسلام پھیل جائے, تاکہ اسلام پھیل جائے. ذرا زور سے کہو سبحان اللہ. بغداد والا جیلان چھوڑ کے بغداد بساتا ہے تاکہ اسلام پھیل جائے. مدینے والے کے جسم سے ہر وقت خوشبو پھوٹتی تھی. اللہ آباد رکھے آپ حضرات کو, سر سبز و شاداب رکھے. ان بچوں کو کھڑا رہنے دو, شیطان کو دوسرا موقع مت دو. اللہ کا شکر ہے کہ مولا عز و جل نے ہم نبی کے غلاموں کی لاج رکھ لی, اور آج تو ہم نے یہ طے کر لیا تھا, حالانکہ بارش تھم گئی مگر ہم نے یہ طے کر لیا تھا کہ آج یا تو آج آر پار کی ہے, یا آر پار کی ہے, یا تو بھیک کے نبی کے غلام مصطفیٰ کا جلسہ سنیں گے یا بارش ہی نہیں ہوگی. حضرات محترم, ہاں بے شک ایسے جلسے کبھی کبھی ہوتے ہیں. مزہ ان جلسوں میں کہا جو جلسے خشکی میں ہو جاتے ہیں. طوفان اٹھے تو مزہ آتا ہے, آندھیاں چلے تو مزہ آتا ہے. طوفان اٹھے سیلاب آئے اور پاسمانوں کے بادلوں کے مشکلوں کے منہ پھٹ جائیں اور پھر مصطفیٰ کا ذکر کرنے میں مزہ آتا ہے. تمہیں ایسے جلسے بار بار کہاں ملتے ہیں؟ یہ تو کبھی ایسا ہوتا ہے سال میں یا 50 سال میں ایک بار ایسا ہوتا ہے کہ بارش میں بھیگ کے مصطفیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے. حضرات محترم, خشکیوں میں سب جلسے کر لیتے ہیں مگر جناب والا اصل گھڑی تو یہ ہے کہ مصطفیٰ جان رحمت کا ذکر خیر ہو اور جناب والا بارش اترتی ہو. بہرحال بارش نے اپنا راستہ بدل لیا ہے, ہم بھی اپنا راستہ بدل لیتے ہیں. مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم, ذرا زور سے کہو سبحان اللہ. ان کے جسم پہ کبھی مکھی نہیں بیٹھی, بغداد والے کے جسم پہ بھی کبھی مکھی نہیں بیٹھی. ذرا زور سے کہو سبحان اللہ. مدینے والے کے جسم سے ایسی خوشبو پھوٹی, ایسی خوشبو پھوٹی میرے مصطفیٰ کے جسم سے. غوث کا پہلے رتبہ دیکھ لو, پھر میں رضا کا رتبہ دکھاؤں گا اور پھر تمہاری پوری کانفرنس کو جناب والا, پوری کانفرنس کو میں, پوری کانفرنس کا مجموعہ اور پوری کانفرنس کا اشتراک پیش کر کے آپ سے اجازت لوں گا. حضرات محترم, وہ مدینے والا نبی ہے, ایسا مہکا کہ بریلی والے عاشق صادق نے کہا ان کی مہک نے دل کے غنچے کھلا دیے ہیں, جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں. اور کیوں نہیں مہکے وہ مہکنے والا؟ سن لو لوگو سن لو, اس لیے مہکا ہے وہ کہ لب پھول دہن پھول, لگن پھول بدن پھول, سرتاب قدم ہے تنے سلطان زمن پھول. اور واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ, مانگے نہ کبھی عطر نہ پھر چاہے دلہن پھول. اور کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی, کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی, زہرا ہو کلی جس میں حسین اور حسن پھول. مہکنے والا مہک گیا, گلیوں سے نکل گیا تو گلیاں مہکتی رہی, مسجد میں آ گیا تو خدا کی قسم نمازیوں نے بجائے امام کی طرف منہ کرنے کے انہی کی طرف منہ کر لیا. بخاری شریف کی حدیث ہے, ایک دن طبیعت زیادہ علیل تھی, حجرے سے نکل نہ سکے, ابو بکر صدیق مصلی پہ تھے. واہ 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 واہ, زور سے میرے مصطفیٰ نے کبھی نہیں کہا کہ علی سے کہو کہ وہ نماز پڑھائیں, جب بھی کہا ابو بکر سے کہو کہ نماز پڑھائیں. آج لب جناب والا علی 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 کی جھوٹی محبت میں صدیق اکبر کی شان کو شان میں تریدہ تہنی کرنا چاہتے ہیں, عمر فاروق اعظم کی شان کے تانے بانے ادھیڑنا چاہتے ہیں. رافضیت کی ہوائیں چل رہی ہیں, خانقاہوں سے, جھوٹے مدرسوں سے, ناپاک قلمکاروں سے, بدتمیز خطیبوں سے, ان خانقاہوں کے جھوٹے مکار عیار ظالم درندے وحشی جنگلی پیروں سے کہنا چاہتا ہوں ابو بکر
बकर है, अली अली है, उमर है, अली अली है, उस्मान है, अली है, सिद्दीक। कभी नहीं कहा लाइफ में लाइक कर लो, या तो कहा है कि अब्दुल रहमान से कहो नमाज पढ़ाएं जोर से, या फरमाया है सिद्दीक से कहो मुरले अबी बकर नहीं युसल्ली बिन्नास। सुभान अल्लाह। हजरत अबू बकर सिद्दीक मुसल्ले पे हैं, नमाज हो रही है, इफाका हो गया है, गुलाम दो अंदर हैं। जब आँख मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आँख खोल के अपने गुलामों से पूछा, कहाँ हैं मुसलमान, कहाँ हैं मेरे गुलाम? अर्ज़ किया सरकार नमाज पढ़ रहे हैं। कहा कौन पढ़ा रहे हैं? कहा सिद्दीक पढ़ा रहे हैं, आपके गुलाम पढ़ा रहे हैं। कहा मैं भी देखना चाहता हूँ अपने गुलामों को। मस्जिद में तशरीफ़ लाए, साइड से आए, जैसे ही साइड से आए खुशबू फैल गई मस्जिद में। जैसे ही खुशबू फैली है, पिछले नमाजियों ने हुजूर को देखना शुरू कर दिया। हम कहते हैं इस्तिक़बाल क़िबला शर्त है, मगर यहाँ तो मुँह चेहरा हट गया है। जनाबे वाला चेहरा, इधर से नबी आ रहे हैं, इमाम साहब उधर को मुँह करके नमाज पढ़ा रहे हैं, पिछले नमाजी नबी को देख रहे हैं। खबर जब जनाबे वाला मस्जिद में खुशबू फैलती चली गई, शुदा सब सफ़ों को पता लग गया, और फिर धीरे धीरे इमाम साहब को भी पता लग गया कि मुस्तफ़ा आ गए हैं। तो पहले तो सब नमाजी ही देख रहे थे, अब जनाबे वाला इमाम साहब अकेले ही बचे थे जिनका चेहरा उधर था काबे की तरफ। मगर अब जब खुशबू भीनी खुशबू ने पूरा माहौल ही बदल डाला, तो इमाम साहब किरत करते हुजूर को देखने लगे। 2 रकत नमाज हो गई। इमाम कोई मामूली इमाम नहीं, इमाम इस्लाम का पिलर है, इस्लाम का सुतून है, इस्लाम की जान है, इस्लाम की शान है। वो अबू बकर जिस अबू बकर के बारे में हुजूर ने फरमाया सबका बदला चुका दिया है मैंने, मगर अबू बकर का बदला चुका न सका हूँ। हज़रत मोहतरम वो अबू बकर जिस अबू बकर ने अल्लाह की कसम जान दे दी नबी के नाम पे, माल दे दिया नबी के नाम पे, औलादों के सौदे कर दिए नबी के नाम पे, जिसने बाप को बाप न समझा। सुभान अल्लाह। अगर वो मुस्तफा की गुलामी में नहीं तो बाप को बाप न समझा, और बेटा अगर नबी की गुलामी में नहीं तो बेटे को बेटा न समझा। वो खुदा की कसम, अब मुस्तफ़ा जान रहमत को देखते ही मैं थोड़ा आगे बढ़ूंगा, तुम घबराना नहीं, टेंशन लेना नहीं। मुझे आज मदीना बगदाद और बरेली की तरफ जनाबे वाला जाना है। सिर्फ 3 हैं, क्योंकि मैं ऐसे गौस और रज़ा ही रह गया। अगर गौस और रज़ा से पहले नबी गौस और रज़ा होता तो और मज़ा आता, मगर मैंने गौस और रज़ा से पहले ज़रा नबी भी जोड़ लिया है जनाब वाला। इसलिए मैं 2-3 में इश्तिराक बताऊंगा, और उसके बाद अपनी बात को जनाबे वाला अपनी बात को पूरा करके अलविदा लूंगा। अलविदा आपको अलविदा कहूंगा। मैं हज़रात ये कहना चाहता हूँ आपसे, अब इमाम साहब की नबी को ही देख रहे हैं, 2 रकतें हो गई हैं, नमाज 4 नियत 4 रकत की है। अब जैसे ही नबी को देखा पीछे हटने लगे इमाम साहब, तो मेरे नबी ने हाथ उठा के सिद्दीक़ अकबर की तरफ हाथ उठा के, बुखारी शरीफ की हदीस है, क्या नज़र नहीं पड़ती ईमानों को? क्या नज़र नहीं पड़ती? ऐसी हदीस है, और ऐसी हदीसें वो कहाँ पढ़ते हैं? वो तो ऐसी हदीसें पढ़ते हैं कि नबी बाजार में चले जाते थे, वो तो ऐसी हदीसें पढ़ते हैं कि नबी अपने कपड़े खुद सी लेते थे। वो तो ऐसी हदीसें पढ़ते, ऐसी कहाँ पढ़ते हैं कि उनके मायनाज अर्शे आज़म पे चले गए? ऐसी कहाँ पढ़ते हैं कि उन्होंने उंगली का इशारा किया तो चमकते हुए सूरज, चमकते हुए चांद को 2 टुकड़ों में बांट डाला, कलेजा चांद का चीर दिया? ऐसी हदीसें कहाँ पढ़ते हैं? वो ऐसी हदीसें पढ़ते ही नहीं। खुदा की कसम, क्या ये हदीसों में, इन हदीसों में नजर नहीं जाती? क्या उन्हें जनाबे वाला इस शान का
پتہ نہیں. مصطفیٰ کی شان کی باتیں کرا تو ان کے چہرے سوکھ جاتے ہیں, دل ملا جاتے ہیں, اور چہرے چائنا کا بٹوا, سوکھی ہوئی کشمش اور چھوہارا ٹائپ ہو جاتے ہیں. ارے او سنو, مصطفیٰ جان رحمت کے نام سے چہروں کو گرد آلود بنانے والوں, کشمش اور چھوہارے کا روپ دینے والوں, صدیق اکبر جب پیچھے کو ہٹنا شروع کرتے ہیں تو مصطفیٰ جان رحمت نے ہاتھ کا اشارہ کیا, ارشاد فرمائے ابن یا ابا بکر, ابن یا ابا بکر, ابو بکر پڑھاتے رہو پڑھاتے رہو پڑھاتے رہو. اس کا مطلب ابن علماء موجود ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ 2 رکعت ہو گئی, 2 اور پوری کر لو. سبحان اللہ, ذرا زور سے کہو. میں نے صدیق اکبر سے عالم خیال میں پوچھا, حضور چہرہ تو ہٹ گیا تھا تو نماز تو ختم ہو گئی ہوگی. بولے ختم؟ بولے نماز اور مضبوط ہو گئی. عمر بولے نماز اور مضبوط. عثمان غنی نے کہا نماز اور مضبوط. آج کا ملا کتابوں میں لکھے کہ اگر نبی کا خیال آ جائے تو نماز نہیں ہوگی. وہ کیا ان حدیثوں کو نہیں پڑھتا کہ پوری کی پوری ذات سامنے ہے, خیال نہیں, ذات سامنے ہے. چترویدی صاحب, پوری کی پوری ذات سامنے ہے, مگر جناب والا عثمان غنی کہتے ہیں اور مضبوط. علی پاک نے کہا اور مضبوط. حسن و حسین و حسنین کریمین نے کہا اور مضبوط. صحابی بولے اور مضبوط. تابعین نے کہا اور مضبوط. مجتہدین نے کہا اور مضبوط. ائمہ نے کہا اور مضبوط. نقباء نجباء نے کہا اور مضبوط. میں نے کہا کیسے ہو گئی مضبوط؟ چہرہ تو ہٹ گیا تھا. تو کہنے لگے ادھر سے ہی تو ہٹا تھا, ادھر کعبہ تھا اور ادھر سائیڈ میں کعبے کا بھی کعبہ تھا. بریلی والا سچ کہہ گیا. حاجی آؤ, شہنشاہ کا روضہ دیکھو, اور کعبہ تو دیکھ چکے, کعبے کا کعبہ دیکھو, کعبے کا کعبہ دیکھو. حضرات محترم, میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس میں اتنی خوشبو آتی تھی کہ گلیاں مہک جاتی تھی. اب بغداد والا ارے بغداد کا غوث اعظم ایسا مہکا, ایک دن اسی مہک میں شہنشاہ بغداد میرے غوث اعظم نے اپنی زبان سے کہہ دیا, اپنی زبان سے کہہ دیا, ھذا وجود جدی. زور سے بولو, زور سے. یہ میرے جد امجد کا وجود ہے, میرا نہیں. غوث اعظم کہتے ہیں میرے نانا کا وجود ہے. ذرا زور سے کہو سبحان اللہ. اب میں یہ کہنا چاہتا ہوں, اگر علم دکھاؤں گا ٹائم لگے گا, اس لیے جناب اب میں زیادہ ٹائم اسپینڈ کرنا نہیں چاہتا. مصطفیٰ کا علم دکھاؤں پہلے, اگر کہو تو دکھاؤں علم مصطفیٰ جان رحمت کا. مصطفیٰ کا علم ایسا ہے کہ علم پھیلا ہی ان کی وجہ سے ہے. نبی سے پہلے کوئی یونیورسٹی ہو تو دکھاؤ رے دنیا میں, کوئی کالج دکھاؤ. آج شکشا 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 شکشا, کان پک گئے شکشا شکشا سن سن کے. نبی سے پہلے کوئی یونیورسٹی دکھاؤ, نبی سے پہلے کوئی کالج دکھاؤ, نبی سے پہلے کوئی سیکنڈری ہائر سیکنڈری انٹر کالج دکھاؤ, نبی سے پہلے کوئی موٹر سائیکل سائیکل مائک دکھاؤ. نبی پاک 1400 سال پہلے دنیا میں تشریف لائے, اور 1400 سال پہلے کسی نے بائک چلائی ہو تو بتاؤ, کسی نے بائک بنائی ہو تو بتاؤ, کسی نے سائیکل موٹر سائیکل چلائی ہو تو بتاؤ, کوئی جناب راکٹ کسی نے بنایا ہو تو بتاؤ, کسی نے ہوائی جہاز بنایا ہو تو بتاؤ, کسی نے پیٹرول نکالا ہو تو بتاؤ, کسی نے 50 منزلہ عمارتیں بنائی ہو تو بتاؤ, کسی نے برج خلیفہ بنایا ہو تو بتاؤ, کسی نے سیٹلائٹ میں کوئی رہ کے آیا ہو تو بتاؤ, کوئی چاند تک گیا ہو تو بتاؤ. نبی پاک سے پہلے چاند تک کوئی نہیں گیا, نبی سے پہلے مائک کسی نے نہیں بنایا, نبی سے پہلے کیمرے نہیں بنے, نبی سے پہلے سیٹلائٹ میں جانے کا سپنا نہیں دیکھا گیا, نبی سے پہلے 50 منزلہ عمارتیں کھڑی نہیں ہوئی, نبی سے پہلے انفراسٹرکچر کا دور نہیں, نبی سے پہلے
1400 साल पहले जनाब वाला न नोट जब न बोटनी है, न फिजिक्स है, न जियोलॉजी है, न बायोलॉजी है, न मैथमेटिक्स है, न मेडिकल है, न कंप्यूटर है, न रेखा गणित, न बीज गणित, न अंक गणित, न फला गणित, न फला गणित। कोई गणित हो तो लाके दिखाओ। मुस्तफा जाने रहमत से पहले जनाबे वाला लाओ कोई इल्म मुदव्वन हुआ है मुस्तफा जाने रहमत से पहले? आज जनाबे वाला शिक्षा की बातें करते हैं बहुत सारे लोग, शिक्षा में पीछे रह गए, शिक्षा में पीछे रह गए। और एक जनाबे वाले एक यूनिवर्सिटी का नाम सुनाओ, दिल्ली यूनिवर्सिटी नबी के बाद है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी नबी के बाद है, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी नबी के बाद है, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी नबी के बाद है। दुनिया में जितनी चीजें बनी हैं ये सारी की सारी नबी के बाद बनी है। विदिन 1000 ईयर्स या विदिन 1000 ईयर्स, या तो 1000 साल या 1500 साल के अंदर बनी है दुनिया में जितनी भी चीजें बनी हैं। मैं कहना चाहता हूं, क्या पहले इंसान न थे? क्या वो नहीं कर सकते थे MBBS? क्या वो नीट का पेपर नहीं दे सकते थे? क्या वो इंजीनियर नहीं हो सकते थे? वो बीटेक एमटेक फलाटेक नहीं हो सकते थे? वो नहीं हो सकते थे BSc MSc? वो प्रोफेसर साहब नहीं हो सकते थे? वो PhD नहीं कर सकते थे? 1400 साल पहले किसी ने PhD नहीं की, 1400 साल पहले किसी ने नीट का पेपर नहीं दिया, 1400 साल पहले कोई MBBS ना हुआ, 1400 साल पहले कोई MD नहीं हुआ, 1400 साल पहले कोई माइक नहीं बना, 1400 साल पहले रेल का इंजन नहीं बना, 1400 साल पहले ट्रेन प्लेन नहीं बनी। वो नहीं कर सकते थे। 4500 साल जी गए ऐसे ही अंधेरे में, 4500 साल जी गए। तुम 1400 साल में जमीन से उठे आसमान पर पहुंच गए। बहुत उम्दा हजरत, हक अदा कर दिया। वो 12 फीट के, वो 13 14 फीट के तुम्हारे लेंटर पे ऐसे ही हाथ रख देते, वो कच्चे घरों में ही गुजर गई, घर न बना सके, 2 3 4 मंजिला इमारत न बना सके। ये 5 फीट का 5.5 फीट का है, 5.5 फीट का आदमी कहां से कहां चला गया? 5.7 का, 5.8 का, 5.6 का, कहां से कहां चला गया? जनाब पहले कहते थे हवाओं को पकड़ा नहीं जा सकता, हवाओं को पकड़ा नहीं जा सकता। 12 फीट का आदमी कह रहा था हवाओं को पकड़ा नहीं जा सकता, और इस 5.5 फीट के आदमी ने हवा को पकड़ के अपोलो और MRF के टायरों में बंद कर लिया, और उसमें इतनी ऐसी डाट लगा दी कि हवा निकल न सके। और अगर हवा ने निकलने का कोई बाईपास निकाल लिया तो खड़े ही खड़े पंचर लगा दिया 5.5 फीट के आदमी ने। ये जनाब 12 फीट का आदमी ना कर सका। क्यों ना कर सका? क्योंकि इल्म नहीं था उसके पास। क्यों नहीं था उसके पास इल्म? अब तवज्जो चाहता हूं, जो मैं कहना चाहता था वो सुन लो, जरा जोर से कहो सुभान अल्लाह। उनके पास इल्म नहीं था, इसीलिए उनके पास विकास नहीं था। विकास होता है तो इल्म होता है, जब इल्म होता है तो विकास होता है, इल्म होता है तो इम्प्रूवमेंट होता है, इल्म होता है तो तरक्की होती है, इल्म होता है तो डेवलपमेंट होता है। इल्म नहीं विकास नहीं, इल्म नहीं इम्प्रूवमेंट नहीं। नो नॉलेज नो इम्प्रूवमेंट, नो नॉलेज नो ज्ञान, ज्ञान नहीं डेवलपमेंट नहीं। जनाबे वाला इम्प्रूवमेंट चाहिए तो जनाब इल्म हासिल करना होगा, इल्म नहीं तो इम्प्रूवमेंट नहीं। अब जनाब बिला शुभ बगैर किसी एक लम्हे की देर लगाए बगैर मुझसे सुन लो, पीछे नबी से पहले किसी भी नबी की जनता में अल्लाह ने इल्म को आम नहीं किया था। इल्म तो दिया था मगर सिर्फ नबियों को दिया था या सेलेक्टेड पर्सन्स को दिया था, मगर जनता को इल्म नहीं दिया था। जनता में इल्म को कॉमन नहीं किया था। इसीलिए जनता वाले कोई स्कूल खड़ा न कर सके, जनता वाले वो जनाब कोई माइक न बना सके, लाइट न बना सके, जनता वाले ट्रेन प्लेन न बना सके, क्योंकि अल्लाह ताला ने इल्म को कॉमन नहीं किया था। इल्म को कॉमन नहीं किया था। 4500 साल इल्म कॉमन नहीं हुआ, इसीलिए विकास न हुआ। और जैसे ही नबी आए मुस्तफा का इल्म को नापने वाले मीटर चलाता है मुस्तफा का इल्म पे पागल, बेहोश, आउट ऑफ कंट्रोल,
دنیا اپنے اپنے آئیڈیالوں کو لاجواب بتاتی ہے اور یہ کلمہ پڑھنے والا بے غیرت ہر وقت نبی پہ نبی میں نگیٹو ڈائریکشن ڈھونڈتا، نبی میں یہ نہیں تھا، نبی میں یہ نہیں تھا، نبی میں یہ نہیں تھا، نبی میں پوری زندگی ہو گئی ہے ایسے ہی کرتے کرتے دنیا نے اپنے آئیڈیالوں کو لاجواب کہا، ہمارے کا جواب نہیں، ہمارے کا جواب نہیں، ہمارے کا جواب نہیں، ہمارے کا جواب نہیں۔ اور جب اس سے پوچھا کہ کیسے تھے تو کہتے علم غیب نہیں تھا، پاور نہیں تھا، فلاں نہیں تھا، فلاں نہیں تھا۔ بریلی والے اعلیٰ حضرت سے کسی نے پوچھا تھا کہ آپ کے آئیڈیل کیسے ہیں بتاؤ امام محمد رضا، تو بریلی والے بولے تم نے دنیا میں گلاب بہت دیکھے ہوں گے مگر ہر گلاب میں کانٹا دیکھا ہوگا، اگر دنیا کے پردے پہ کوئی گلاب بغیر کانٹے کا دیکھنا چاہو تو مدینے میں آمنہ کے لال کا چہرہ دیکھ لو۔ تم نے دنیا میں شمع بہت دیکھی ہوں گی مگر ہر شمع میں دھواں دیکھا ہوگا، اگر دنیا کے پردے پہ کوئی شمع بغیر دھوئے کی دیکھنا چاہو تو مدینے میں آمنہ کے لال کا چلوہ دیکھ لو۔ تڑپ کے بولے تھے بریلی والے وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، اور یہی پھول خار سے دور ہے، اور یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں۔ اور یا رسول اللہ تیرے قد تو نادر دہر ہے، کوئی مثل جلدی جلدی سناؤ، تیرا قد تو نادر دہر ہے، کوئی مثل تو مثال لے نہیں، گل کے پودوں میں ڈالیاں کے چمن میں سروے چما نہیں۔ او لوگوں اب جب بات بتانے جا رہا ہوں وہ بات جناب والا اس جلسے سے تعلق رکھتی ہے، اس جلسے کے موضوع سے تعلق رکھتی ہے، اس لیے بتانا چاہتا ہوں۔ بات بہت بڑی ہے، 1 منٹ میں سجا کے تمہیں 400 پیج کی کتاب میں نے 1 منٹ میں سنا دی ہے۔ اب جناب والا اس 1 منٹ کے اگلے 25 سیکنڈ کے اندر اس بات کو دماغ میں بٹھانا ہے۔ دماغ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ مصطفیٰ جامع رحمت کا علم دیکھو بے، دیکھو اللہ کی مرضی تھی۔ ابھی میں علم کو عام نہیں کروں گا، علم کو کامن نہیں کروں گا، ابھی میں گیان کو کامن نہیں کروں گا، ابھی نہیں کروں گا، ابھی نہیں کروں گا۔ کیوں نہیں کرے گا؟ ابھی نہیں کروں گا۔ مشیت نے کہا ابھی نہیں کروں گا، پہلے دھرتی کے سینے پہ میرا محبوب آئے گا، میرا رسول آئے گا، پہلے محمد بعد میں اجالا، پہلے محمد پھر نکھار، پہلے محمد پھر بہار، پہلے محمد پھر بہار، پہلے محمد پھر نکھار، پہلے محمد پھر ایولیوشن، پہلے محمد پھر گرانتی۔ یہی وجہ ہوئی کہ نبی آ گئے، زمانے پہ چھا گئے، 12 ربیع الاول کو آ گئے، زمانے پہ چھا گئے۔ بچپن دیکھا تو دنیا بولی ہم نے بچے بہت دیکھے مگر حلیمہ کے بچے کا جواب نہیں۔ جب جوان ہوئے اور گلیاں سجی ہیں میرے مصطفیٰ سے، وہ گلیارے مہکے ہیں آمنہ کے لال سے، تو زمانہ یہ کہنے پہ مجبور تھا کہ ہم نے جوان بہت دیکھے مگر عبداللہ کے جوان جیسا جوان نہیں دیکھا۔ اور جب وہ 40 برس کے ہوئے میر بہار والوں، دیکھا بارش گل ہو گئی، ہوا چھوڑ گئی، دیکھا ایل پی جی جب لیک کرے ہے تو آگ بنے ہے، اور جب سی این جی لیک کرے ہے تو پانی بنے ہے، اور جب بارش رخصت ہو تو ہوا چھوڑ کے جاتی ہے کہ لو چلو۔ دیکھا تم نے؟ دیکھا تمہارے عزم و حوصلے کے سامنے کچھ پاؤں ٹکے؟ اور ہوا چل رہی کتنی پیاری پیاری۔ اگر پوری رات سناؤں تو سنتے ہی رہ جاؤ گے، سنتے ہی رہ جاؤ گے۔ ہاتھ اٹھاؤ کتنے لوگ رات بھر بیٹھے رہ سکتے ہیں؟ ماشاء اللہ، آئے ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، اللہ تمہارے اٹھے ہاتھوں کی لاج رکھے۔ ویسے میں نے بہت زیادہ دیر تک تمہارے ہاتھ اٹھوائے نہیں ہیں۔ خوش رہو، آباد رہو، ابھی باتیں کرنے کی ہیں، یہ بات سننے سے تعلق رکھتی ہے آج ہم۔ اور اس بات میں ایک بات اور چھپی ہوئی ہے، وہی جو ان کے سینوں میں قرآن تم نے رکھا ہے، جامعۃ الرضا۔ کیا نام رکھا ہے مدرسے کا؟ جامعۃ الرضا، الجامعۃ الرضا نہیں، پوسٹر میں غلط لکھا ہے، الجامعۃ الرضا، مضاف پہ الف لام نہیں آتا، جامعۃ الرضا، نور العلوم، جس سے کہ دیکھا
कुरान शरीफ के सीने में क्या हाल बना दिया तुमने कुरान शरीफ का। कुरान शरीफ को तुम तो कुछ समझते नहीं है, कोई वैल्यू है तुम्हारे पास कुरान शरीफ की? नो इमेज। कुरान शरीफ की कोई है इमेज तुम्हारे पास? तुम पढ़ते हो कुरान शरीफ? नहीं पढ़ते। तुम कुरान शरीफ पढ़ाते? नहीं पढ़ाते। तुम्हारी माएँ बहनें घरों के अंदर कुरान पढ़ती हैं? हाँ पढ़ती हैं, बहुत कम पढ़ती हैं, मगर जो पढ़ती हैं उनका हाल बड़ा बुरा है, बहुत बुरा है। 20 साल की थी तो हिज्जों से पढ़ रही थी, 80 साल की हो गई तो हिज्जों से पढ़ रही हैं। काफले पर कलम लगा हिज्जों से ही पढ़ा बहनी ने। 20 साल की थी तो हिज्जे कर रही थी, 80 साल की हो गई तो हिज्जे कर रही है। अमेरिका इराक की लड़ाई खत्म हो गई मगर बहन के हिज्जे खत्म नहीं। कभी रवानी पैदा नहीं हुई। गीबत में देखो कैसी कचर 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 जबान चलती है, कैची की तरह। कह नहीं रहते कि एक ही सांस में 7 नस्लें साहब। मगर कुरान में 80 साल की हो गई तो भी वही हालत है। हिज्जों से ही पड़ा पूरी जिंदगी। अत्याचार किया है कुरान पे तुमने भी और तुमने भी, और दुनिया तो कर ही रही है अत्याचार। मगर तुमने कुरान को समझा कि यही कि अब्बा मर रहे हैं, इमाम साहब को बुला लो और सूरह यासीन पढ़वा दो। अम्मा मर रही है, सूरह यासीन पढ़वा दो। बुखार आ गया, इमाम साहब से ठुकवा दो। कोरोना हो गया, दम करवा दो। पीर साहब से कहो फूंक मार दो, पीर साहब से कहो फूंक मार दो। और पीर तो बहुत उल्टे सीधे फिर रहे, के रहियो, जालिम हैं, दरिंदे हैं, बड़े बड़े नमाज एक नहीं पढ़ते, रोजे एक नहीं रखते। ऐसे झूठ मियाँ से बचियो। अल्लाह ने हमारे हिस्से में अभी सच्चे मियाँ सलामत रखे हैं, अभी सच्चे मियाँ मौजूद हैं, इसलिए झूठे मियाँ से खास तौर से बच के रहना। ये झूठा मियाँ आवारा नमाज नहीं पढ़ता, रोजा नहीं रखता, और बातें सुनो तो ऐसा लगे जैसे आसमान से बरकतों का ठेका लेकर उतरा है, अभी सब कुछ ठीक कर देगा। हज़रात मोहतरम में आज की इस मजलिस में जहाँ इल्म एजुकेशन और शिक्षा की बात करना चाहता, वहां मैं नबी के इल्म की बात करना चाहता हूं। वहां यह भी बताना चाहता हूं कि जिस कुरान को तुमने नजरअंदाज कर डाला, इस कुरान की वैल्यू क्या है। तो जनाबे वाला, जब मेरे नबी हो गए 40 बरस के, जरा जोर से कहो सुभान अल्लाह, जब 40 बरस के हो गए पैगंबर, अल्लाह ने इरशाद फरमाया, आजा मेरे महबूब, आजा आजा गारे हिरा में आजा, आजा मैं तुझे अपना कुरान दे दूं, अपना बयान दे दूं। आ मेरे महबूब आ गए मुस्तफ़ा, गारे हिरा में आ गए नबी। जब गारे हिरा में आ गए नबी तो अल्लाह ने जिब्राइल को भेजा। जिब्राइल आए, जरा जोर से, हजरत जिब्राइल आए और कुरान की पहली सूरत लेके आए। कौन सी थी वो पहली सूरत? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। याद रखना इस बात को, बिस्मिल्लाहिर्रहमान, वो याद रखना और जवाब देना उन लोगों को जो पूछते हैं व्हाट द बेनिफिट ऑफ होली कुरान टू दिस मैनकाइंड। पूरी दुनिया के लिए कुरान का फायदा क्या है? कुरान का फायदा क्या है पूरी दुनिया के लिए? ये सवाल का जवाब है ये। आए जिब्राइल, पहली सूरत लाए, कौन सी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, खलक़ल इंसाना मिन अलक़। इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम, अल्लमल इंसाना मा लम यअलम, अल्लमल इंसाना मा लम यअलम, अल्लमल इंसाना मा लम यअलम। पहली सूरत, पहली घोषणा, पहली सूरत, पहला फरमान, पहली सूरत, पहला डिवाइन स्टेटमेंट, पहली सूरत, पहला शाही फरमान, पहली सूरत और पहला ऐलान। क्या ऐलान? अल्लमल इंसान मा लम यअलम। बाद मुफस्सिरीन की तफसीरों के अकॉर्डिंग इस आयत का मतलब ये है, अल्लमल इंसान मा लम यअलम, कि आज हमने, गौर से सुन लो, आज हमने मानव समाज में, आज हमने मुसलमानों में नहीं, आज हमने मानव समाज में, सबका साथ सबका विकास, मानव समाज, आज हमने मानव समाज में इल्म का उजाला आम फरमा दिया। कुरान आया, इल्म का उजाला फैला, कुरान आया, इल्म का उजाला अल्लाह ने कॉमन कर दिया। कुरान के आते ही फिर इनकलाब आ गया। देखो कैसा इल्म फैल गया। ये देखो जेम्स वाट हैं, निकम्मे हैं, स्कूल जाते नहीं, कोयला देख के रेल का इंजन बना रहे हैं। ये मार्कोनी है, ये रेडियाई लहरों को गिरफ्तार कर रहे हैं। ऐसा इल्म
پھیلا کہ سنیتا ولیمز 6 مہینے سیٹلائٹ میں ہی بیٹھ کے رہ گئی، اور جب واپس آئیں تو امریکہ کے سائنٹسٹوں نے سیٹلائٹ سے، انترکش سے جب وہ واپس آئیں تو امریکہ کے سائنٹسٹوں نے ان سے پوچھا what did you see سنیتا during the visit to satellite، اوپر گئی تھی کیا دیکھ کے آئی ہو؟ تو کہتی ہے if I express what I witness you can't believe it، جو ہم دیکھ کے آ رہے ہیں اگر بیان کر دیں برداشت نہیں کر پاؤ گے۔ کہا کچھ تو بتاؤ، تو کہنے لگی کلوز دا ڈورز، دروازے بند کر لو۔ کیوں بند کروا رہی ہیں؟ تاکہ بات پھیل نہ جائے۔ مگر عقل کے ان پجاریوں کو کون سمجھائے کہ خوشبو تو خوشبو ہے، خوشبو کو پھیلنے سے روکنے کے لیے دنیا میں آج تک کوئی دیوار نہیں بنی، اور خوشبو کا گلا کاٹنے کے لیے زمانے میں آج تک کوئی تلوار نہیں بنی۔ حضرات محترم دروازے بند کر لو، دروازے بند کر لیے تو پھر کہنے لگی وی سافون سیٹلائٹ، آج تک پڑا ہوا ہے، اس پہ دیکھ لینا، اس انجن پہ، سرچ انجن پہ کہتی ہیں وی سافون سیٹلائٹ all the earth all was black and darkness about darkness but except مکہ and مدینہ۔ زور سے آئی ہیں، اوپر سے گواہی لے کے آئی ہیں بڑی پیاری، چاند سے آئے تھے تو بھی نبی کی خبر، سیٹلائٹ سے آئے تھے یہ کہتے ہوئے آ رہے ہیں وہی سفرم سیٹلائٹ ہو یا تھوڑا تو بلیک اینڈ ڈارک۔ اوپر سیٹلائٹ سے ہم نے زمین کو دیکھا، زمین میں کالی نظر آئی، بلیک نظر آئی، زمانے کے پتہ بجا لکھنا منشا نہیں، امریکہ کا پتہ نہیں، افریقہ کا پتہ نہیں، آسٹریلیا کا پتہ نہیں، یورپ کا پتہ نہیں، کالی کی دنیا بلیک کی دنیا، مگر اس بلیک دنیا کے پردے پہ ہم نے 2 مقام ایسے دیکھے ہیں جہاں سے اجالوں کے دھارے پھوٹ رہے تھے، نور کی شعاعیں بکھر رہی تھیں۔ پوچھنے والوں نے پوچھا جی کون سے تھے وہ 2 مقام جہاں اجالوں کے دھارے پھوٹ رہے تھے؟ تو کہتی ہیں ہو لوگوں جہاں وہ 2 مقام جہاں سے اجالوں کے دھارے پھوٹتے تھے، نور کی شعاعیں بکھرتی تھیں، یا تو مکہ میں خانہ کعبہ تھا یا پھر مدینے میں گنبد خضرا تھا۔ اجالا دیکھا ہے تو انہیں 2 مقاموں پہ دیکھا ہے، ذرا تڑپ کے کہہ دو سبحان اللہ۔ چاند سے آئے تھے سائنس والے تو نبی کی خبر، سیٹلائٹ سے آئے تھے تو نبی کی خبر، اب سنا ہے سائنس والے سورج پہ جانے کی تیاریاں کر رہے ہیں، 2700 ڈگریوں کا لباس سلوا لیا ہے، جائیں گے۔ پہلی بات تو سورج پہ جانا مشکل، اور پہنچ گئے تو آنا مشکل، اور اگر آ گئے تو جینا مشکل، اور اگر 1 سیکنڈ جی گئے 2 سیکنڈ جی گئے۔ اسی حال میں کسی نے پوچھ لیا واٹ نیوز فرام سن، سورج سے کیا خبر لائے ہو؟ تو میرا یعنی عمران حنفی کا یقین ہے کہ جب سیٹلائٹ سے آئے تھے نبی کی خبر، چاند سے آئے تھے نبی کی خبر، اور جس دن سورج سے زندہ اور سلامت لوٹ کے آ گئے اور دنیا نے پوچھا واٹ نیوز فرام سن، سورج سے کیا خبر لائے ہو، تو مجھے یقین ہے کہ یہ سائنس والے بریلی والے میرے اعلیٰ حضرت کا یہ شعر پڑھتے ہوئے آئیں گے کہ یا رسول اللہ فرش پہ تارا چھیڑ چھاڑ، عرش پہ طرفہ دھوم دھام، فرش پہ تارا چھیڑ چھاڑ، عرش پہ طرفہ دھوم دھام، کان جدھر لگائیے تیری ہی داستان ہے، محمد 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 محمد، چاروں طرف مصطفیٰ ہی کا جلوہ ہے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں تم نبی کے علم کی باتیں کرتے ہو، پھیلا ہی نبی کی وجہ سے ہے علم دنیا میں، نہ نبی آتے نہ علم پھیلا ہوتا، نہ نبی آتے نہ کوئی یونیورسٹی بنی ہوتی، نہ نبی آتے نہ کوئی کالج بنا ہوتا، نہ نبی آتے نہ سیٹلائٹ پہ کوئی گیا ہوتا۔ نبی سے پہلے کسی کو پتہ تک نہیں تھا کہ زمین میں پیٹرول بھی نکل آتا ہے، کسی کو پتہ نہیں تھا کہ پلین بھی اڑایا جا سکتا ہے۔ آج دیکھو جناب والا ایک آدمی دلی سے بیٹھتا ہے اور 1 گھنٹہ 40 منٹ میں بمبئی پہنچ جاتا ہے۔ حضرات محترم یہ علم کا کمال ہے، یہ علم کا کمال ہے، علم کا کمال ہے، اور علم کمال ہے میرے قرآن کا، اور قرآن کمال ہے میرے محمد رسول اللہ کا۔ حضرات محترم دیکھا تم نے قرآن کتنے فائدے کی کتاب ہے، پوری دنیا کے لیے شبھ چنتک ہے قرآن شریف، ویل وشر ہے پوری دنیا کے لیے، صرف سب کا ساتھ سب کے وکاس کا نعرہ لگایا ہے قرآن نے۔ قرآن میں کہتا ہے اللہ شفاء للناس، لوگوں کے لیے، ہدی للناس، لوگوں کے لیے، علم الانسان، لوگوں کے لیے، الرحمن علم القرآن خلق الانسان
मानव समाज की बात करता है, मेरा अल्लाह मानव समाज की बात करे, मेरा नबी सबका साथ सबके विकास का नारा लगाए। खुदा की कसम बगदाद का गौसे आजम, अजमेर का गरीब नवाब निजामुद्दीन अलाउद्दीन और क़यामत तक आने वाले जितने भी नबी के गुलाम हैं, खुदा की कसम कोई चेहरा देख के फैसला नहीं करता। आने वाला इनके दरवाजे पे उससे कभी समुदाय नहीं पूछा जाता, कास्ट नहीं पूछी जाती, चेहरा नहीं देखा जाता है, बल्कि जो आता है अल्लाह वालों के दर से वही पा लेता है। वहां जनाबे वाला खुदा की कसम चेहरे नहीं देखे जाते। ये दुनिया के झूठे लोकतंत्र है जहां चेहरे देख के फैसले होते हैं, मगर ये नबी के गुलामों का दरबार है, यहाँ चेहरे देख के फैसले नहीं होते। और टाइम ज्यादा हो गया, तुम नबी के इल्म की बातें करते हो, खुदा की इज्जत की कसम ये है इल्म कि नबी की वजह से दुनिया में फैला। और जहां तक नबी के इल्म की बात करते हो तो मैं 1 मिनट लूंगा, इजाजत है? जोर से सुना दें, मगर वक्त इजाजत नहीं दे रहा है। ओहो टाइम बहुत हो गया है, चलिए बात को तमाम करते हैं। ये इल्म नबी की वजह से फैला। अब जरा बगदाद के गौसे आजम का इल्म देख लो, एक झलक, जरा जोर से कहो सुभान अल्लाह। बगदाद के गौसे आजम का इल्म देखो तो देखते ही रह जाओ। उस जमाने में मदरसे में पढ़े हुए हैं बगदाद वाले, गौसे आजम मदरसे में पढ़े हैं और इतना पढ़े हैं, इतना पढ़े हैं, इतना पढ़े हैं, इतना पढ़े हैं मदरसे में। तुम तो मदरसों की हैसियत को जानते नहीं, मगर तुम जानते हो कि जितने भी वली हैं सब मदरसों के बेटे हैं, मदरसों के शहजादे हैं। हज़रात मोहतरम जिलान, क्या नाम था उस मदरसे का? मदरसा निजामिया बगदाद का। मेरे गौसे आजम उसमें पढ़े और इतना पढ़े, इतना पढ़े, इतना पढ़े कि फरमाते हैं दरस्तुल इल्म हत्ता से तो खुतबा, दरस्तुल इल्म हत्ता से तो खुतबा। तुम सुन नहीं रहे हो क्या? सुन नहीं रहे हो? सुन रहे हो? सुभान अल्लाह कहो। वनिल तुस्साद मिन मौलल मवाली, मैंने इतना इल्म हासिल किया मदरसे में, बगदाद वाले कहते इतना इल्म हासिल किया कि अल्लाह ने मुझे कुतुब ज़माना बना दिया। इतना इल्म हासिल कर लिया। और जरा एक उदाहरण देता हूँ इल्म का जनरल वाला, एक उदाहरण सिर्फ, और वो सिर्फ 30 सेकंड पे आधारित होगा, 30 सेकंड से ज्यादा नहीं। इतना इल्म है कि एक मौलवी साहब जिन्हें अपने इल्म पर बड़ा नाज था उस जमाने में, उन्होंने जब मेरे गौसे आज़म की शोहरत सुनी तो वो भी इम्तिहान लेने की गरज से बगदाद वाले के दरबार में पहुंच गए। अब बगदाद वाले के दरबार में पहुंचे, उनका नाम था इमाम इब्ने जोजी। वो पहुंच गए दरबार में इम्तिहान लेने की गरज से। उस वक्त बगदाद के गौसे आज़म के चेहरे पे जमाल था, जैसे उन्होंने देखा चेहरे पे जलाल आया, और जलाल आने के फौरन बाद आप गायब हुए, फिर तशरीफ लाए, और तशरीफ लाने के बाद में एक हाफिज कुरान वहाँ थे, उनसे कहा कुरान शरीफ पढ़ना शुरू करो। उन्होंने एक आयत पढ़ी और जनाबे वाला एक आयत पढ़ी। आयत पढ़ने के बाद शहंशाह बगदाद ने उस आयत करीमा की तफसीर बयान फरमाई। आपने उसकी तफसीर बयान फरमाई, एक तफसीर हो गई, एक तफसीर आपने कर दी कुरान शरीफ की उस आयत की। तो इब्ने जोजी के साथ में जो एक साहब आए हुए थे, एक साहब जो आए हुए थे, उन्होंने इब्ने जोजी के कान में कहा कि क्या तुम्हें इस तफसीर का पता है? तो वो बोले हाँ मुझे पता है। तो मेरे गौसे आज़म ने दूसरी तफसीर बयान कर दी, तो कहा पता है? तो बोले पता है। तीसरी तफसीर, चौथी तफसीर, पांचवी तफसीर, यहाँ तक 15 तफसीर बयान कर दी। एक ही आयत की 15 तफसीर है, ये इल्म वाले की शान है। कुरान की एक आयत की 15 तफसीर है। मगर इब्ने जोजी भी यही कहते रह गए कि हाँ मुझे पता, मुझे पता। मगर जब 16वीं तफसीर बयान की उसी आयत की, तो इब्ने जोजी बोले ये नहीं मालूम। 17वीं बयान की, ये नहीं मालूम। 18वीं बयान की, 25 बयान कर दी। 25 एक ही आयत की 25 इल्म चाहिए तफसीर कुरान बयान करने के लिए। आज तो जाहिल से जाहिल, बड़े बड़े जाहिल कुरान की तफसीरें बयान कर रहे हैं, जिन्हें अलिफ से लट याद नहीं वो कुरान की तफसीरें बयान कर रहे हैं। हम कह रहे हैं अरे हम मौलाना हैं, हम पढ़े लिखे हैं, हमने कुरान में ऐसा पढ़ा, तो बोले नहीं नहीं ऐसा नहीं है, ऐसा है, ऐसा नहीं है, ऐसा है, ऐसा नहीं। जाहिल एक दिन नहीं गया मदरसे में और जनाब वाला कुरान में अपनी तरफ से तालीमें पेश करता है। हज़रात मोहतरम, अल्लाह ताला खैर करे, आज का वक्त बड़ा अजीब वक्त है। हज़रात एक 25 तफसीरें, 27 तफसीरें, 28 तफसीरें,
قدموں میں گر گئے ابن جوزی کہ حضور مجھے معاف کر دیجئے، کپڑے پھاڑ لیے ابن جوزی نے کہ سرکار مجھے معاف کر دیجئے، تو بغداد کے غوث اعظم نے اپنے جبے کے بٹن کھول دیے اور بٹن کھول کے چلال میں فرمایا جوزی یہ تو قال کی تفسیریں ہیں، اب ذرا حال کی تفسیریں بھی سن لے۔ حضرات محترم پاگل سے ہو گئے، وہ کہنے لگے حضور مجھے معاف کر دیجئے، مجھے معاف کر دیجئے۔ جلال جب ٹھنڈا ہوا تو غوث اعظم نے معاف کر دیا۔ میں کہنا چاہتا ہوں کیسا سمندر ہے علم کا بغداد والا۔ اب ذرا جناب والا چلتے چلتے جو خود ٹائم زیادہ ہو رہا ہے، فرمائشوں کا دور بھی چلنے لگا ہے، اس لیے میں حضرات اب بات کو بڑھانا نہیں چاہتا، بس ایک بات بتانا چاہتا ہوں، یہ ہے مدینے والے کا علم، یہ ہے بغداد والے کا علم، اور ذرا بغداد والے کے قدم پہ پیدا ہونے والے ایک عالم پاک باز کو دیکھو، یہ بریلی کا شیر نر ہے، اعلیٰ حضرت امام اہل سنت۔ اللہ نے اتنا علم دیا تھا، اللہ نے اتنا علم دیا، اتنا علم دیا میرے امام اعلیٰ حضرت کو، ذرا دور سے کہو سبحان اللہ، کتنا علم دیا، اتنا علم دیا کہ جناب دنیا کی یونیورسٹیاں پیچھے پیچھے چلنے لگی اور بریلی والا یونیورسٹیوں کے آگے آگے چلنے لگا۔ حالانکہ جاتے جاتے آپ کو اتنا بھی بتا دوں کہ آج بہت سارے لوگ کہتے ہیں قرآن پڑھنے والا پیچھے رہ جاتا ہے، قرآن پڑھنے والا پیچھے رہ جاتا ہے، قرآن پڑھنے والا پیچھے رہ جاتا ہے۔ میری سمجھ میں نہیں آیا بوجھ کیا ہے، اچانک میری نظر پڑی تو یہ بوجھ سا لگ رہا تھا، تو لوگ کہتے ہیں قرآن پڑھنے والا پیچھے رہ جاتا ہے، قرآن پڑھنے والا پیچھے رہ جاتا ہے۔ میں کہتا ہوں کیسے پیچھے رہ جاتا ہے؟ تم نے قرآن اسی لیے نہیں پڑھا کہ قرآن پڑھنے والا پیچھے رہ جائے گا، تو تم نے کتنی ترقی کی ہے؟ بتاؤ کتنی ترقی کی؟ جب قرآن نہیں پڑھا تو ترقی تو کی ہوگی تم نے، کتنی ترقی کی ہے؟ نوئیڈا کی ساری فیکٹریاں تمہاری ہوں گی، فرید آباد کی ساری کمپنیاں تمہاری ہوں گی، قرآن نہیں پڑھا؟ ارے تم کیسے کہتے ہو قرآن پڑھنے والا پیچھے رہ جاتا ہے؟ یہی دیکھ لو بریلی والا قرآن ہی پڑھا ہے، کبھی کسی میڈیکل کالج میں نہیں، کسی یونیورسٹی میں نہیں، کسی کالج میں نہیں، کسی ہائر سیکنڈری پبلک اسکول میں نہیں، کسی میں نہیں، انٹر کالج میں نہیں، کسی کالج اسکول اور یونیورسٹی میں نہیں، یا تو نبی کا قرآن، یا تو اللہ کا قرآن پڑھا، یا مصطفیٰ کا بیان پڑھا۔ اور جناب والا اتنا آگے بڑھ گیا، اتنا آگے بڑھ گیا کہ علی گڑھ یونیورسٹی کا وائس چانسلر ضیاء الدین میتھمیٹکس کی پرابلم میں الجھ گیا، جرمنی جانے کی تیاری، کسی نے کہا جرمنی بعد میں جانا، ایک مولانا صاحب رہتے ہیں بریلی میں، ذرا ان سے ایک بار مل لو، تو آ کے پھاڑ کے پروفیسر صاحب والے مولانا، ہاں مولانا، تو سامنے والا ہاں سامنے والا بولا ہاں مولانا، ابھی تم نے دیکھے ہی کون ہے مولانا، جا کے دیکھو بریلی میں مولانا۔ تم بھی ہر آدمی کو مولانا نہیں سمجھتے ہو، جس کی داڑھی اور ٹوپی مولانا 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 مولانا۔ اور ہمارے اسٹیجوں کا تو حال اللہ کی پناہ بہت ہی برا ہو گیا۔ اللہ ان ناظموں پہ رحم کرے، اللہ ان ناظموں پہ رحم کرے، انہوں نے حافظوں کو مفتی بنا ڈالا، اور جناب انہوں نے فرضی سیدوں کو آل رسول اور اولاد غوث اعظم، اولاد غوث اعظم۔ حالانکہ یہ ناظم لوگ اگر اولاد غوث اعظم نہ کہتے تو ان کی نظامت کا کوئی فرق نہیں پڑتا جناب والا، مگر انہوں نے 10 قدم آگے چل کے اولاد غوث اعظم، اولاد غوث اعظم، اللہ کے ولی آ گئے، اللہ کے ولی آ گئے، اور نتیجہ جناب والا سب سامنے ہے ہمارے۔ آج اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ، جو حال ہے کسی سے چھپا ہوا نہیں ہے۔ حضرات محترم یہاں حافظوں کو مفتی کہہ دیتے ہیں، ناظم ایسا ہونا چاہیے، حافظ ہے تو حافظ کہو، عالم ہے تو عالم کہو، مفتی ہے تو مفتی کہو، مبالغہ مت کرو۔ اور اولاد غوث اعظم کیا ہوتا ہے؟ اگر کوئی اصلی سید بھی ہے تو اولاد غوث اعظم کیوں کہہ رہے ہو سکتا ہے وہ غریب نواز کی اولاد ہو سکتا ہے کہ وہ غریب نواز کی اولاد ہو۔ میں نے آنکھوں سے دیکھا ایک اصلی شہزادہ، مقدس شہزادہ، میں نام نہیں لوں گا، سید زادہ، میرا سردار، میرے سر کا تاج، میرا دل، میرا چین، میرا سکون، وہ شہزادہ ہے، ادھر ضلع ایٹا کا ہے، نام نہیں لوں گا سمجھ جاؤ گے، ضلع ایٹا حضرات محترم، اور میم سے شروع ہوتا ہے اس کا شہر، میرا سردار ہے وہ، ایک اسٹیج پہ جلوگر ہے وہ۔ ناظم نے انہیں دیکھتے ہی کہا اولاد غوث اعظم،
आजम, औलाद गौसे आजम। जलाल आ गया मेरे सरदार को। हकीकत कहता है वो, रियलिटी की बातें करता है वो, फैक्ट की बातें करता है वो, सच्चाई की बातें करता है वो। समाज में मुबालगा और गुलू की आंधियों की का बाजू मरोड़ना चाहता है वो। मेरे जनाब नाम ले लेता हूँ, चलो। आले रसूल, जिगर गोशे बतूल, फातिमा ज़हरा के चमनिस्तान का फूल, जिसकी रगों में हुजूर का लहू दौड़ता है। पीरे तरीक़त, आबरू अहले सुन्नत, गाज़ाए रुख़सारे मिल्लत, मुफ़क्किर इस्लाम, नाब गैर रोज़गार, यक्ताए रोज़गार, हुजूर सैयदना व मौलाना व कंज़ुना व ज़ुख़रुना लियौमिना व गदना, सरकार सैयदना सैयद नजीब हैदर मियाँ मारहरा शरीफ स्टेज पे जलवगर हैं। नाज़िम स्टेज ने जनाबे वाला खड़े होके कहा, औलादे गौसे आज़म, जलाल आ गया। इरशाद फरमा, क्या है ये, क्या कर रहे हो तुम? तुम्हें मालूम है कि हम औलादे गौसे आज़म हैं? अरे हम गरीब नवाज की औलाद हैं। सुभान अल्लाह कह दो, सुभान अल्लाह। तो इन नाज़िमों को किसने हक दिया? इन नाज़िमों को पता है कौन किसकी औलाद है, मगर इन नाज़िमों ने वो तूफान बदतमीजी मचा रखा है। यहाँ के नाज़िम तो अच्छे हैं, मैंने जनाबे वाले यहाँ के नाज़िम जो इन्होंने तो मेरे बारे में भी जो ऐलान किया बिल्कुल मुख्तसर किया। अल्हम्दुलिल्लाह, झूठ नहीं बोलना चाहिए, जलसों में जनाबे वाला नहीं बोलना है, माइकों पे नहीं बोलना है। जिसकी जो हैसियत है वो दो, मौलाना है तो मौलाना कहो, हाफिज है तो हाफिज कहो, मुफ्ती कहो, मुफ्ती है तो मुफ्ती कहो। हजरत कौन रोकता है तुम्हें कहने से? मगर आज तुम भी हर एक को मौलाना समझते हो। ये जनाब दाढ़ी टोपी रख ली तो मौलाना, अरे हाफिज है तो हाफिज बोलो, मुफ्ती है तो मुफ्ती कहो, आलिम है तो आलिम कहो, ताकि जनाब ये मिक्सिंग कहीं शरीयत इस्लामिया में मिक्सिंग का नतीजा ना हो जाए। एक मसला इमाम ने गलत बता दिया तो दूसरे को फोन लगा के पूछता है, हमारे मौलाना तो ऐसे बता रहे थे, हमारे मौलाना तो ऐसे बता रहे थे, हमारे मौलाना तो ऐसे बता रहे थे। फोन का जमाना है, इसलिए वो लोग होश में आओ। हर एक मौलाना नहीं होता। प्रोफेसर ने यही कहा कि हाँ, प्रोफेसर से यही कहा गया कि हाँ मौलाना, देखे हैं तुमने अभी मौलाना? जाकर देखो बरेली में मौलाना। खुदा की कसम का उसने कहा, हो सकता शर्मनी नच्चा न पड़े। आ गया बरेली। जब बरेली आया तो मेरे आला हजरत से मुलाकात हो गई। आला हजरत से मुलाकात के बाद उनके कमरे पे भेजा गया तो जनाबे वाले मेरे इमाम ने फरमाया, बोल क्या है मसला? तो कहने लगे, ये है मेरी प्रॉब्लम। अभी बोल ही रहे थे कि मेरे इमाम ने रोक दिया, उसकी बात को कट कर दिया। कट करके इरशाद फरमाया कि तुम्हारी प्रॉब्लम समझ में आ गई मेरे, पूरा बयान करने की जरूरत नहीं है, मैं बयान करता हूँ। क्या यही है प्रॉब्लम? तो जनाब खुद बयान करते हैं। तो वो जनाब सर झुकाता है, कहता हाँ यही प्रॉब्लम है सरकार। तो आपने सेकंडों में यूं धूल उड़ा दी पूरी प्रॉब्लम की, और मिनटों सेकंडों में ऐसा जवाब दिया कि अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर को कदमों पर गिर के ये कहना पड़ गया कि वो बरेली के बड़े मौलाना साहब, जब आपका इल्म ऐसा है तो बगदाद वाले गौसे आजम का इल्म कैसा होगा? हज़रत मोहतरम, ये है वो इल्म जिसे अल्लाह ने इल्म लदुन्नी से मालामाल किया। दुनिया की यूनिवर्सिटियों में 36 इल्म पढ़ाए जाते हैं, ओनली 36 ब्रांचेस ऑफ नॉलेज की एजुकेशन है ऑल ओवर यूनिवर्स। इन बादलों को दौरा फिर शुरू हो गया है। हज़रत मोहतरम, इन्होंने भी कहा कि बहुत देर हो गई ना बैठे बैठे। 36 ब्रांच ऑफ नॉलेज की एजुकेशन है ऑल ओवर यूनिवर्स, जियोलॉजी, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स। मगर ये कुरान शरीफ पढ़ने वाला अकेला इमाम 36 नहीं, 48 नहीं, 50 नहीं, 45 नहीं, 55 नहीं, बल्कि ज्ञान की 56 शाखाओं में 56 ब्रांच ऑफ नॉलेज में बरेली के इमाम अहमद रज़ा ने 1200 से ज्यादा किताबें लिख के इतिहास रच डाला है। इल्म का जवाब नहीं, किसी चीज का जवाब नहीं। बारिश पे तैयार है, जाने की तैयारी मैं भी करूंगा, अभी तुम मत करना जनाबे वाला। ये देखो, मैं उस सिलसिले को थोड़ा सा आगे बढ़ा लेता हूँ। अभी चतुर्वेदी साहब ने तुमसे मदरसे के लिए जनाबे वाला अपना दामन फैला के तुमसे भीख मांगी थी, मगर तुमने जनाबे वाला मदरसे को क्या दिया? मदरसे ने तुम्हें क्या दिया? ये देखो, तुम्हारे माँ और बापों के लिए, तुम्हारे दादा दादी के लिए सदका जारिया का सामान दे दिया, 2 बच्चे दिए। मैं जनाब चंदा करना नहीं चाहता, मगर मैं ये चाहता हूँ कि तुम में से जितने भी लोग हैं
संकल्प लो कि अपने बच्चों को हाफिज कुरान बनाओ, आलिम दीन बनाओ, इसलिए कि वो तुम्हारी कब्रों में काम आ सके, तुम हशर में जाओ तो ये काम आ सके।